बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है। पहली बार बांग्लादेश ने भारत को दिन में तारे दिखा दिए। जी नाज़रीन, बंगाली फौज नाज़रीन भारत में दाखिल हो गई और दाखिल होने के बाद वहां पे एक बड़ी कार्रवाई कर डाली है। एटमी ताकत भारत देखती रह गई और उसकी फौज बिल्कुल एक जो है वो गन भी ना उठा सकी। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब इंतहाई खतरनाक हथियार जो बांग्लादेश है उसने भारतीय सरहद पर डिप्लॉय कर दिए हैं और पाकिस्तान और बांग्लादेश ने एक नया फिजाई रूट जो है वो बना लिया है, जिसके बाद भारत को मजीद मिर्चें लगी। और नाज़रीन, इसके साथ ही पाकिस्तानियों के लिए वीजा के हवाले से एक और अहम शर्त जो है उसको बांग्लादेश ने खत्म करके भारत को मजीद तिलमिला दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आज यूं लग रहा है कि जैसे बांग्लादेश नहीं बल्कि मशरकी पाकिस्तान जो है वो भारत के मद्दे मुकाबिल खड़ा है। नाज़रीन, भारत ये सोच भी नहीं सकता था कि इस तरह से हवाएं बदलेंगी कि उन्होंने जो प्लानिंग की थी मुक्ति बानी के गुंडों के साथ मिलकर, जो उन्होंने रॉ के साथ मिलकर 1971 में पाकिस्तान को 2 लख्त किया था और वो सोच रहा था कि उसने बहुत बड़ा गोल अचीव कर लिया। नाज़रीन, आज एक मुसल्मा हकीकत बन के एक बड़ी ताकत बांग्लादेश जो है वो बांग्लादेश की बजाय मशरकी पाकिस्तान बनकर उसके मद्दे मुकाबिल खड़ा हो गया। नाज़रीन, आज पहली मर्तबा जो बंगाली फौज है वो भारत के अंदर दाखिल हुई है। कोई सोच सकता है कि भारत जो अपने आप को एशिया की सबसे बड़ी फौजी ताकत समझता है, जो अपने आप को एक बहुत ही तबाहकुन ताकत समझता है, आज नाज़रीन उसके ऊपर बड़े और तबाहकुन जो है वो एक अटैक हुआ है। नाज़रीन, इससे पहले भी आपको पता, म्यांमार की जानिब से पाकिस्तान की JF-17 थंडर तैयारों से हमला किया गया भारतीय सरहदों के अंदर। चीन से भारतीय फौज पिट रही है, पाकिस्तान के साथ दरअंदाजी करने की कोशिश करती है तो इन्हें मुंह की खानी पड़ती है। मकबूजा जम्मू कश्मीर इनके लिए बहुत बड़ा महाज बन चुका है। इन्हें लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI नजर आती है। इन्हें नाज़रीन इस वक्त जो बांग्लादेश है वहां पे ISI नजर आती है। इनको मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर ISI नजर, यानी मजमूई तौर पे देखा जाए तो मोदी को सोते जागते एक ही चीज जो है वो सितारी है और वो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI जो इन्हें दिन में तारे दिखा रही है। इन्होंने कहा था कि जो बांग्लादेश के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन है उसके लिए भी पाकिस्तान खुफिया एजेंसी ISI ने किरदार अदा किया और इसी वजह से भारत की बजाय अब बांग्लादेश के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात दिन ब दिन मजबूत होते चले जा रहे हैं। नाज़रीन, पहले आपको पता है कि पाकिस्तान को जो फिजाई रूट इस्तेमाल करना पड़ता था वो एक भारतीय फिजाई हुदूद को इस्तेमाल करना पड़ता था जिस पर भारत पाबंदी किसी वक्त भी लगा सकता है। और उसके बाद नाज़रीन जो एक बहुत लंबा रास्ता श्रीलंका के रास्ते से है जो कि तकरीबन 1000 किलोमीटर का बनता है और काफी लंबा वो पीरियड बनता है। तो इसी वजह से अब एक नया और शॉर्ट जो पीरियड वो जो रास्ता है खास तौर पे ये पाकिस्तान और बांग्लादेश ने भारत के बिल्कुल करीब से वो नाज़रीन उन्होंने इसके ऊपर ट्रेडिंग शुरू कर दी है और इससे पाकिस्तान को सालाना $1 अरब की बचत आएगी। तो ये नाज़रीन भारत कैसे कबूल कर सकता है, भारत को ये कैसे तस्लीम हो सकती हैं चीजें। इसी वजह से उसने क्या किया है कि उसने पाकिस्तान की जानिब से जब 25,000 टन आला क्वालिटी की शुगर वहां पे पहुंची है बांग्लादेश में, तो उसने जो खास तौर पे फैब्रिक के हवाले से जो चीजें थी उनके ऊपर पाबंदी लगा दी। यानी बांग्लादेश को भारत की जानिब से बड़े बड़े ऑर्डर्स मिलते थे। तो नाज़रीन 24 फैक्ट्रियां बताया जा रहा है कि वो बंद हो गई हैं जो खास तौर पे भारत का माल तैयार कर रही थी। लेकिन बांग्लादेश ने कहा जी कि हमें इस चीज की कोई परवाह नहीं, हम पाकिस्तान के साथ अपनी ट्रेड भी करेंगे और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के साथ मजीद ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। यहाँ तक कि एटमी टेक्नोलॉजी के हवाले से नाज़रीन उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ हम वायदा करेंगे, JF-17 थंडर तैयार है, 2 स्क्वाड्रन हम लेंगे। अब नाज़रीन जो काम हुआ है इसने भारत को चकरा के रख दिया है। नाज़रीन भारतीय रियासत आसाम का इलाका है, जिला है नाज़रीन जिसका नाम है सरीभूमि। सरीभूमि जिला में नाज़रीन मंदिर की जो तज़ीम आराइश की जा रही थी तो बॉर्डर गार्ड जो है बांग्लादेश की जो बॉर्डर फोर्स है वो भारतीय रियासत आसाम में दाखिल होगी और दाखिल होने के बाद नाज़रीन उन्होंने जो वहां पे
یہ داداگیری کر رہے تھے، انہوں نے کہا یہ متنازع ہے اور اس کو آپ یہاں پہ نہیں کر سکتے، اور انہوں نے اس کو مکمل طور پہ ڈسٹرائے کر دیا، ختم کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ اب کی بار یہ جو ابھی ہم نے اٹیک کیا تو اب ہم ذرا سویلائز زبان استعمال کریں، اس کے بعد جب ہم زبان استعمال کریں گے تو وہ ایسی نہیں ہوگی بلکہ ہم گن کی زبان استعمال کریں گے۔ اور ناظرین، پاکستان کی گنز کے گولے آپ کو پتہ ہے وہاں پہ آلریڈی پہنچ چکے ہیں۔ اب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے کہ بنگلہ دیش نے بھارت کی سرحد کے اوپر TB2 یو کے ایویز جو ہے UC ایویز جو وہاں پہ جدید ترین ڈرونز ہیں، پاکستان اور بنگلہ دیش کی جو نیا فضائی روٹ ہے اس کی حفاظت کے لیے تعینات کر دیے ہیں کہ اگر بھارت کی جانب سے کوئی دادا گیری کرنے کی کوشش کی گئی تو یہ جو تباہ کن ڈرونز ہیں یہ انہیں نشان عبرت بنائیں گے اور اس طرح کی کسی بھی کوشش کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ ایک یوں کہہ لیجئے، پنجابی میں کہتے ہیں کہ بھارت کو ہکا بکا کر دینے والی چیز ہے، بالکل خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں، سمجھ نہیں آ رہی انہیں کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے کہ بنگلہ دیش جس کے اندر داخل ہونے کی دھمکیاں وہ دے رہے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ بھارتی یہ جو وہاں پہ ہندوؤں کے اوپر حملے ہو رہے ہیں ان کو بچانے کے لیے ہمیں بنگلہ دیش کے اندر اپنی فوج بھیجنی چاہیے، یعنی انہوں نے اسے اپنی ایک ٹیریٹری سمجھا ہوا ہے، ایک ریاست سمجھا ہوا ہے۔ لیکن ناظرین، اب جو ہے وہاں پہ ماحول یکسر تبدیل ہو چکا ہے، وہاں پہ پرو پاکستانی گورنمنٹ، بلکہ یوں کہہ لیجیے کہ وہاں پر پاکستانی گورنمنٹ ہی اس وقت آپریٹ کرتی ہوئی بھارت کو نظر آ رہی ہے، اور یہ ناظرین بہت غیر معمولی۔ اور اس کے بعد مزید مرچیں لگانے کے لیے بنگلہ دیش نے ناظرین ایک اور کام کیا ہے، بنگلہ دیش نے پاکستانیوں کے لیے ویزے کی شرائط جو ہیں ان کو نرم کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے جی کہ جو اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ ان کی جانب سے ایک خاص طور پہ جو کی جاتی ہے پری ریکویسٹ آف سیکیورٹی کلیئرنس کی شرط ہوتی تھی، تو ناظرین اس شرط کو انہوں نے ختم کر دیا، انہوں نے کہا پاکستانیوں کے لیے یہ شرط ختم ہوگی۔ اور ناظرین، اس کے ساتھ ہی جو پاکستانی سٹوڈنٹس کے لیے پہلے کوٹا تھا وہاں پہ، اس کوٹا سسٹم کو انہوں نے بڑھا دیا ہے، یعنی ایڈمیشن کے حوالے سے پاکستانی سٹوڈنٹس کے لیے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں، اور بھارت کے لیے یہ بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہے۔ ناظرین، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسٹ پاکستان کی بجائے بنگلہ دیش انہیں آنکھیں دکھا رہا ہے نا، تو یہ ایک اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے ان کے لیے ایک اور معاملہ ہے۔ پہلے کچھ اور ہوتا تھا، اب ناظرین وہ جو مکتی بانی انہوں نے تیار کی تھی وہ تو ختم ہو گئی، اور اب ان کا دور بھی ختم ہو گیا۔ حسینہ واجد ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہے کہ کسی طریقے سے موجودہ گورنمنٹ جو ہے اس کے لیے مسائل پیدا کرے، لیکن باوجود لاکھوں کروڑوں ڈالر خرچ کرنے کے انہیں ذرا برابر بھی کامیابی وہاں پہ نہیں مل رہی۔ بنگالیوں کا ایک ہی فیصلہ ہے کہ انہوں نے آزادی اور خود مختاری سے جینا ہے، اور اس کے لیے وہ جس سے مرضی ریلیشن رکھیں، جس سے مرضی دفاعی معاہدے کریں، بھارت کو اس سے کوئی کنسرن نہیں ہونا چاہیے۔ اور ناظرین، یہ ایک بہت بڑا جھٹکا۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ دونوں طرف فوج بھی ہائی الرٹ ہے، اور جو ان کے ایک سیکیورٹی کی اہم ترین میٹنگ جو ان کی ہوئی ہے، اس کے بعد پاکستان کے سفیر سے بھی جو محمد یونس ان کے پرائم منسٹر ہیں اس وقت، ان سے ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات کے اندر بڑے اہم ترین فیصلے ناظرین ہو چکے ہیں، ان کو امپلیمنٹ ہوتا ہوا آپ اگلے کچھ مہینوں کے اندر دیکھیں گے، اور یوں سمجھ لیجئے کہ بھارت کا جو خواب ہے، جو ان کا اپنا یہ ایریا 7 سسٹر ریاستیں جو سیو کرنے کا ان کا وہ منصوبہ تھا، وہ خاک میں مل چکا ہے، اور اب آنے والے دن ان کے لیے بڑے خوفناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔